मुहर्रम उल हराम के महीने के अंदर दावत इस्लामी के अमीर अमीर सुन्नत मौलाना इलियास सत्तार कादरी साहब की जिंदा करामात। दोस्तों, आप सबको बताते चले, अमीर सुन्नत वो जनाब शेख तरीकत हैं जिन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी में इतनी बहुत बड़ी तरक्की की है। जनाब चंद सालों के अंदर दावत इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह कहां से कहां तक पहुंच गई है। आज जनाब आज की इस वीडियो के अंदर जनाब मुहर्रम उल हराम का महीना तो शुरू हो चुका है। इस महीने के अंदर अमीर अहले सुन्नत, नेक लोग, अच्छे लोग, अल्लाह के वली जो होते हैं उनकी करामतें ज़ाहिर होती हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर दावत इस्लामी के अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास सत्तार कादरी साहब की जिंदा करामत इस वक्त सामने आ चुकी है। नाज़रीन किराम, वो करामत भी मैं आपको दिखाने वाला हूं। अब उस करामत को देखेंगे तो आप अश अश कर उठेंगे। वाह जी वाह यार, वाकई बात है कि हमने मान लिया है अमीर सुन्नत मौलाना इलियास सत्तार कादरी साहब को, हमने जान लिया है, हमने पहचान लिया है। हमें जनाब जो है ना अमीर सुन्नत मौलाना इलियास सत्तार कादरी साहब की किरामत को ऐसे जिंदगी भर नहीं देखा था जैसे आज देखा है। देखिए दोस्तों, बड़े बड़े चोर आए, बड़े बड़े डाकू आए, बड़े बड़े लुटेरे आए। चोर डाकू आंदे ने, नवाजी बन जाते ने, आशिक लंदन पेरिस से हाजी बन जाते ने। दावत इस्लामी के अमीर सुन्नत की सबसे पहले एक बड़ी करामत मैं आपको दिखाता हूं। सबसे जनाब देखें कि एक सिंगर की जिंदगी कैसे बदली और कैसे उन्हें दावत इस्लामी ज्वाइन किया। पाकिस्तान का टॉप 10 सिंगर था और बड़े ही जनाब जो है ना एक तरक्की करके आगे जा रहा था, लेकिन दावत इस्लामी की कमाल मेहनत की वजह से आज दावत इस्लामी ज्वाइन कर लिए। पहले वीडियो देखें। ढूंढती है काफिर आंखें किसका निशान। जब हुआ तो फूल बन गए, जो रात आई तो सितारे बन गए, लिखे जो खत तुझे। इधर सोए लाला सा और इस वक्त ये नात पढ़ते हुए बताया जा रहा उस वक्त ये गाना गाकर लोगों को गानों में जिस तरह रक्स करवाया करते थे, आज नाते पढ़कर लोगों को मदीने की याद में रुला रहे होते। कमाल कमाल दोस्तों, एक वीडियो आपने देख ली। ये मनाजिर वो थे जो पहले क्या था जनाब, सिंगिंग करता था, मॉडलिंग करता था, सिंगिंग की दुनिया में उनका पहला नंबर था। लेकिन जब उन्होंने दावत इस्लामी की कलाम सुने कि जनाब उनने मौत का तज़किरा सुना, फिर उनको अपनी आखिरत याद आ गई, फिर उन्होंने जनाब अपनी जिंदगी को बदला। फिर क्या हुआ देखिए। जुनेद शेख भाई हमारे साथ हैं, फरमाइशें बड़ी जमा हो गई हैं। मैं चाहता हूं जुनेद शेख भाई से नाच सुनने से पहले ये ना देख लें जुनेद शेख भाई कैसे थे, ये माहौल में आए कैसे। यकीनन हमारे बहुत सारे नाज़रीन जानते हैं और माशाल्लाह बहुत सारे इस्लामी इनको पसंद भी करते हैं, लेकिन हो सकता है बहुत सारे नए नाज़रीन भी हमारे साथ शामिल होंगे। पहले चलते हैं जुनेद शेख भाई की वो बाहर देखते हैं। ये इस्लामी भाई जो आज आपके सामने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनाखानी करते हैं और लोगों को रोते हैं, रुलाते हैं, ये पहले क्या थे और मदनी माहौल ने किस तरह इनको तब्दील किया। मेरी मदनी चैनल की मजलिस से गुजारिश है कि हमें वो क्लिप दिखाएं कि जुनेद शेख भाई मदनी माहौल से पहले क्या थे, फिर कैसे तब्दीली आई। कुछ बात जुनेद शेख भाई से भी कर लेंगे और आपके कुछ कलाम भी शामिल करेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शेख अतारिया, म्यूज़िक इंडस्ट्री से मेरा ताल्लुक़ था, पैशन था म्यूज़िक, और उसे अपना टारगेट मैंने बनाया था, अपनी मंजिल बनाया था। मैं जब से शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत का मुरीद बना, अतारी हुआ, उस दिन से अपने दिल में तब्दीली महसूस होने लगी। मुझे लगने लगा मैं सही नहीं कर रहा। अमीर सुन्नत का दीदार हुआ ख्वाब में। मैंने देखा कि वो एक किसी ऊंची जगह पर खड़े थे और मेरे साथ मामू हैं जो कि माहौल में थे। मामू एक माहौल में अल्हम्दुलिल्लाह, एक भाई हमारे कज़न वो माहौल में, ये दोनों मेरे साथ थे। और अमीर सुन्नत जो है ना, मुझे ऐसा फील हुआ मुझे बुला रहे वहाँ पर। सुबह मेरी आँख खुल गई, दुनिया हिल गई, ऐसा मुझे फील हो रहा था। तो ये फिर एक इस्तिकामत का मेरा सबब बनी। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम
نے اپنے جلوے سے مشرف فرمایا الحمدللہ الحمدللہ. پاپا کا فیضان چل رہا ہے الحمدللہ. برکتیں اس ماحول کی آپ کو ہولڈ کر لیتی ہیں, آپ کو پکڑ لیتی ہیں انشاءاللہ عز و جل. آپ اللہ نے چاہا تو آپ کہیں نہیں جاتے. تھوڑا سا کچھ میں کہنا چاہوں گا. میرے پاپا نے ہمیں یہ ذہن دیا ہے کہ آپ کچھ بھی بولو, اس سے بولنے سے پہلے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کیا بولنے جانا ہے. جب اکثر انسان جذبات میں یا جلدی میں کچھ ایسے الفاظ منہ سے نکل جاتا ہے کہ اس کو پتہ نہیں چلتا کہ اس میں غلطیاں کیا ہیں. تو مجھ سے جو غلطی ہو گئی میں اللہ تعالیٰ سے اس کی معافی مانگتا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے. آپ بھی میرے لیے دعا کیجیے گا, میں بھی آپ کی مغفرت کے لیے دعا کروں گا, آپ بھی میری مغفرت کے لیے دعا کیجیے گا. اور جذباتی ہوتے وقت اگر کوئی ہارش الفاظ نکل گئے اس کے لیے میں آپ لوگوں سے معافی مانگتا ہوں. ہوا کمال ناظرین جو ایک سنگر بن کر پھر دعوت اسلامی میں آیا, درس نظامی شروع کیا. آج الحمدللہ دعوت اسلامی کی داروں میں بیٹھ کر نعتیں بھی پڑھ رہا ہے, نعت رسول مقبول بھی گن رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آج مدرس دعوت اسلامی بھی ہے جس کا نام ہے جنید شیخ. واہ واہ کمال ہو گیا. جنید شیخ وہ شخص ہے جنہوں نے جناب سنگنگ کی دنیا کو چھوڑ کر دعوت اسلامی کو جوائن کیا. دعوت اسلامی کو جوائن کرنے کے بعد آج الحمدللہ دعوت اسلامی ان پر فخر محسوس کرتے. ایک مدنی بہت جگہ جگہ پہ سناتے ہیں کہ جناب دعوت اسلامی نے ایک بہت ہی بڑا اعلیٰ سے اعلیٰ کام سر انجام دیا ہے. اور کس وجہ سے متاثر ہوا جنید شیخ, وہ امیر اہل سنت مولانا الیاس ستار قادری صاحب. وہ دور تھا جناب کیسٹوں کے اندر ہی دعوت اسلامی کے امیر اہل سنت کا بیان سنا کرتے تھے, اور ان کے بیان سن کر متاثر ہوا, سنگنگ کو کر دیا الوداع, اور آئے جناب فیضان مدینہ میں. وہاں پر توبہ طیب بھی ہوئے, اور اس کے ساتھ ساتھ جناب جو ہے نا پچھلی زندگی جتنی بھی تھے ان پر مٹی ڈال کے نئی زندگی کا آغاز کیا. اچھا آغاز ہوا, اور انہوں نے سنگنگ سے, گانے سے, فلمیں, ڈرامے سے, یہ تمام تر چیزوں سے کی توبہ. اللہ رسول کی باتیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں, احادیث شریف کی باتیں, قرآن کی باتیں, اور زبان پر ترنم جاری ہو گیا, نعت کی گن گانے لگے. ارے یہ ہے دعوت اسلامی. اس سے بڑی کرامت ناظرین کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی کرامت جناب کون اس کو مان سکتا ہے؟ الحمدللہ دعوت اسلامی کا اگر تذکرہ کرتے جائیں صبح سے لے کر شام تک, شام سے لے کر دن تک. ناظرین کرام, اب دعوت اسلامی کے جناب اس وقت سب سے بڑی کرامت یہ الحمدللہ دعوت اسلامی دنیا بھر میں دین کا کام کر رہی ہے. اور اس سال آپ نے جناب دیکھا ہوگا دعوت اسلامی کے جناب جو ہے نا ایک شعبہ مدرسہ المدینہ جامعۃ المدینہ کے ہزار طلباء کرام وہاں پر آئے ہیں, اور آ کر جناب جو ہے نا دعوت اسلامی کے مرکز میں اپنے جلوے دکھائے ہیں. کمال یا دنیا سلوٹ کر رہی تھی اس عاشق استی جس کا نام جناب امیر اہل سنت مولانا الیاس ستار قادری صاحب ہیں. امیر اہل سنت کی یہ ایک سچی پکی کرامت ہے. امیر اہل سنت کی آواز مامو جان کے ذریعے کانوں میں پہنچتی رہی, یہ کیا واقعہ تھا؟ ہم جب نانی کے یہاں جاتے تھے تو وہ کیسٹ چلتے تھے میرے سنت کے بیان کے, وہاں پر دل میں قرار آتا تھا, اطمینان آتا تھا, سکون آتا تھا کہ یار کچھ ایسا ہے کہ جو اپنی طرف کھینچ رہا ہے. امی آپ کو نعتیں سنایا کرتی تھی؟ جی شاید اگر میں یوں کہوں کہ شروعات جو انٹروڈکشن تھا نعت سے میرا تو امی کے تھرو ہوا, تو شاید یہ غلط نہیں ہوگا. چھوڑا کب آپ نے شوبز؟ 2008 میں ہی چھوڑا, اور دعوت اسلامی میں پھر میں انٹر ہو گیا تھا. آپ نے اتنا بڑا ایک چینج لیا تو فیملی کی طرف سے سپورٹ ہوا, تو آپ نے کیسے مطلب ہوا نہیں ہوا, گھر والوں کا ذہن کیسے بنایا؟ بڑا ایک بہترین راستہ لگتا ہے, انفسکم و اہلیکم نارا, اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. کیا اس میں میسج کریں گے دیکھنے سننے والوں کو کہ ایک وہ زندگی کیا تھی, اور وہاں سے جب آپ یہاں آتے ہیں تو آپ کو ایسی کیا چیزیں تھی جو آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ وہ مسنگ تھی جو میری زندگی کی پوری ہو رہی ہے؟ تو ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی ہے, جو مشہور مقولہ ہے جو ہم کو سامنے نظر آ رہا ہے ایسا نہیں ہے کہ وہ پیچھے بھی ایسا ہی ہو. اس چیز نے بھی مجھے جو وہاں سے الحمدللہ ڈسہارٹنڈ کیا کہ یار نہیں, یہ اچھی جگہ نہیں ہے, یعنی اچھا راستہ نہیں ہے, مجھے اس راستے پر نہیں جانا چاہیے. بیسیکلی انسان سکون کا متلاشی ہے, یہ زندگی کا فیلئر ہے کہ آپ کے پاس سکون نہیں ہے. لوگ آتے ہیں آپ کی واہ واہ کرتے ہیں, لوگ چلے جاتے ہیں, لیکن جب لوگ چلے جاتے ہیں تو آپ کو اسی وقت اپنا فیلئر یاد آ جاتا ہے کہ یار یہ آئے چلے گئے, ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں ہوں کتنی پرابلم کے اندر. آج ہمارے ساتھ جو ماضی کی یادیں اس پروگرام میں شامل ہیں, آپ انہیں پہچانتے ہوں گے, جنید شیخ اتاری, جو ماشاءاللہ ہمارے اچھے نعت خوان بھی ہیں, اور انہوں نے شوبیز کی زندگی کو چھوڑا اور شوبیز کی وہ چکنا چوند زندگی سے نکل کر یہ اس زندگی کی طرف آئے جو اصل زندگی ہے, جس میں ریئلٹی ہے, جس میں خوبصورتی ہے, جس میں سکون ہے, جس میں راحت ہے, جس میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہے, اور اس میں دنیا اور آخرت کی بھلائیاں ہیں. یعنی انہوں نے دین کی راہ کو, آخرت کی تیاری کی راہ کو, سنتوں کے راستے کو اختیار کیا, اور آہستہ آہستہ یہ درس نظامی کی طرف آئے, اور درس نظامی کرتے کرتے یہ ماشاءاللہ انہوں نے درس نظامی پورا کیا, اور آج جنید شیخ اتاری جامعۃ المدینہ میں بطور استاد پڑھا رہے ہیں. یہ الحمدللہ ہمارے
लिए एक बहुत ही समझे कि एक मदनी बहार है। जुनैद शेख अत्तारी या दावत इस्लामी की एक मदनी बहार है कि किस तरह इनको किस माहौल से दावत इस्लामी के साथ आना, यानी जिस माहौल से निकल के ये जिस माहौल में आए उस माहौल में इनको ऐसी चाशनी रूहानियत और इतनी कशिश मिली कि वो दुनिया उनके लिए अब काबिल कबूल ना रही। शोबिस की दुनिया थी, अब इसका क्या ज़्यादा तस्करा करना, मदीने की बातें करते हैं। तो जुनैद शेख अत्तारी आज हमारे साथ हैं, इंशाल्लाह इनसे कुछ इनकी माजी की यादें शेयर करेंगे। जुनैद भाई, बचपन की कुछ बातें सुना है कि अमीर सुन्नत की आवाज़ और इस करामत पर दुनिया आशीष कर उठती है। ये तो एक छोटी सी करामत थी जनाब, हजारों लोगों को और ऐसे लोग जो काफिर थे कलमा पढ़ाकर मुसलमान बनाने वाली तहरीक दावत इस्लामी है। दुनिया भर में जनाब 200 से ज्यादा ममालिक के अंदर इस वक्त दावत इस्लामी का मतीन का काम कर रही है। दुनिया के जब जिस शोबे में गई है हमेशा तरक्की मिली है। जब से आई है दावत इस्लामी आगे से आगे बढ़ती हुई चली जा रही है और एक मिनट के लिए पीछे हटी नहीं है। दावत इस्लामी की निगरानी शूरा हूँ, रुकन शूरा हूँ और दावत इस्लामी की अमीर हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह हर टाइम रात दिन कोशिशों में है कि जनाब दीन का काम आगे हो, दीन की काम में सरबुलंदी हो। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने तरक्की दी और मजीद से मजीद दावत इस्लामी आगे बढ़ती हुई जा रही है। फिर मैं क्यों नहीं शेयर पढ़ूं, अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में ए दावत इस्लामी तेरी धूम मची हो। दावत इस्लामी जिंदाबाद। मौलाना इलियास कादरी साहब पाइंदाबाद। वीडियो अच्छी लगे चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, हमारे साथ रहना है। प्रीवियस बार मोहम्मद जुनैद को आज की बड़ी अपडेट के साथ दीजिए इजाजत। फिर मिलेंगे किसी अच्छे वीडियो के साथ। अल्लाह ने के बाद।